अस्सलाम वालेकुम, मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मुझे मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर मुलाजा कर रहे हैं। मुफ्ती अजीज़ुर रहमान केस से मुताल्लिक इंतहाई अहम डेवलपमेंट है। वो डेवलपमेंट क्या है वो शेयर करने से पहले मैं जो गुज़िश्ता रोज़ की डेवलपमेंट थी उसके ऊपर बात करूँगा। एक डीएनए सैम्पलिंग हुई थी साबिर शाह की और मुफ्ती अजीज़ुर रहमान की। वो दोनों डीएनए सैंपल्स पहुंचा दिया गया मुताल्लिका लैब के अंदर और इंतजार किया जा रहा था कि वो रिपोर्ट आएगी तो रिपोर्ट से पता चलेगा कि वाकई ज़्यादती साबित हुई है या नहीं हुई है। अच्छा, कुछ 3-4 पैरामीटर्स होते हैं, वो बड़े उसका ख्याल रखना होता है। एक तो आज से तकरीबन कोई 3-4 माह पहले डिटेल सामने आई थी कि जब जाती या बदफेली का वाक़या हुआ हो तो जो डीएनए सैंपल्स हैं वो 72 घंटों के अंदर अंदर लेने चाहिए ताकि उससे क्लियर हो सके कि वो सैंपल्स मौजूद हैं जिस्म के अंदर या नहीं है। एक तो ये ट्रेसेस देखने पड़ते हैं। दूसरा फिर बाद में कहा गया कि नहीं, 24 घंटे के अंदर अंदर ले लेने चाहिए सैंपल्स ताकि क्लियर हो सके कि ज्यादती हुई है या बदफेली हुई है या नहीं हुई। और फिर बाद में ये कहा गया कि एज सून एज पॉसिबल सैंपल्स ले लेने चाहिए ताकि टाइम फ्रेम की लिमिट ना रहे और फौरन से पता चल सके कि ज्यादती हुई है या नहीं हुई है। अच्छा, एक तो सबसे पहली बात यह है कि जो कंप्लेनेंट था साबिर शाह, उसने अपनी एफआईआर में लिख दिया था कि जो वीडियो है तकरीबन 1.5 से 2 साल पुरानी है और इस वीडियो में उनके साथ जो हुआ वो एक्चुअल हैपनिंग है। तो अब डीएनए टेस्ट लेने का जवाब कुछ बनता नहीं है। और वाकयातन पाकिस्तान का कानून जो तफ्तीशी पैरामीटर्स हैं जिनके ऊपर काम करता है वो बड़ा अचंभे पर मबनी कानून है। अब इनके आप देखिए कि एक वाकया रिपोर्ट ही 1.5 से 2 साल पहले हुआ है और उस 1.5 से 2 साल पहले होने वाले बदफेली के वाकये की डीएनए सैम्पलिंग अभी हुई है, यानी 2 साल बाद, और हम तवक्को कर रहे हैं कि वो रिपोर्ट पॉजिटिव आ जाए और उससे ज्यादती साबित हो जाए। तो दिस इज आउट ऑफ क्वेश्चन। तो तफ्तीश के जो पैरामीटर है ना, फौजदारी तफ्तीश के और क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम, इसके जो पैरामीटर्स हैं वो तकियानुसी और बोगस पैरामीटर्स हैं। मतलब जब जिस चीज़ की ज़रूरत ही नहीं है तो वो कर किया क्यों आप लोगों ने। हाँ, दूसरी चीज़ करनी चाहिए थी जो हो गई है, वो बड़ी खबर है। वो बड़ी खबर मैं आपके साथ ये शेयर कर रहा हूँ कि मुझे वो कहते हैं ना कि वीडियो के आखिर में बताऊंगा, तो मुझे उसकी तरफ नहीं आपको लेके जाना, मैं पहले शेयर कर देता हूँ। और उससे भी एक बड़ी खबर है वो मैं आपको दूंगा कि फॉरेंसिक टेस्ट के लिए ऑडियो और वीडियोस तकरीबन कोई 11 वीडियोस भेजी गई और कोई 6 से 7 ऑडियोज हैं टू द बेस्ट ऑफ माय नॉलेज वो भेजी गई कि फॉरेंसिक लैब इसकी तस्दीक करे कि ऑडियोज या वीडियोस दुरुस्त हैं या नहीं है, उनमें कोई एडिटिंग हुई है या नहीं है, कोई कट लगा है या नहीं है, कोई डबिंग हुई है या नहीं हुई है, या उसको ग्राफिकली एनिमेट किया गया है या नहीं किया गया है। तो जो इन्फॉर्मेशन इस वक्त सबसे अहम तरीन आई है वो ये है कि फॉरेंसिक लैब ने जो ऑडियो मेरे ट्विटर हैंडल से जारी हुई जिसमें साबिर शाह और मुफ्ती अजीज़ुर रहमान दोनों को बदफेली करते हुए देखा जा सकता है। साबिर शाह ने ये वीडियो जानबूझकर बनाई और उसमें ये बात भी रखी कि क्योंकि मुझे धमकियां दी जा रही हैं कि ये नहीं करोगे तो हम जो है नहीं छोड़ेंगे, और उनके बाकी लोगों की जानिब से भी हरासा किया जा रहा था। तो उसने खुदकुशी करने के हवाले से भी एक स्टेटमेंट दिया था, वो भी शामिल था। तो वो सारा चेक किया गया है, पहले सेकंड से लेकर आखिरी सेकंड तक वीडियो को क्लियर किया गया है और कहा गया है कि ये वीडियो एक्चुअल है। इसमें ना तो कोई एडिटिंग हुई है, ना डबिंग हुई है, ना फॉरेंसिक ने ये साबित किया है कि इसमें किसी किस्म का कोई एनिमेटेड या ग्राफिक्स यूज हुए हैं, एनिमेशन या ग्राफिक्स यूज हुए हैं। तो रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, यानी रिपोर्ट मुफ्ती अजीज़ुर रहमान साहब के खिलाफ आई है। इसी तरह से तकरीबन 6 से 7 ऑडियो कॉल्स जिनमें कुछ ऑडियो रिकॉर्डिंग्स भी हैं उनका फॉरेंसिक हुआ है, तो वो भी रिपोर्ट मुफ्ती अजीज़ुर रहमान साहब के खिलाफ आई है। जहाँ तक रहा सवाल डीएनए रिपोर्ट का, तो डीएनए रिपोर्ट का पॉजिटिव आना करीन अज़ कयास था। वो पता था सबको कि पॉजिटिव आ ही नहीं सकती, 2 साल पहले का वाक़या है। तो उस पर जो इन्वेस्टिगेशन इस टीम को लीड कर रहे हैं शारिक जमाल साहब, डीआईजी इन्वेस्टिगेशन, उनका कहना है कि एक फॉर्मेलिटी थी। गो कि मैं ये कहूँगा कि बेवकूफ़ी अमकाना हरकत थी, उसकी ज़रूरत ही नहीं थी। तो जो आप जो चीज़ जिन पैरामीटर पे आपको पता है कि चीज़ें क्लियर हो सकती हैं, टाइम बाइंडिंग का अपना एक फैक्टर होता है, उसके अलावा जो चीज़ें क्लियर हो सकती हैं आप उसकी तरफ जाते हैं और इसको जितना जल्दी हो सके केस को निपटाना चाहिए। तो अब जो तफ्तीश है वो किसी और पैरामीटर्स पर चल निकली है। फॉरेंसिक लैब ने ये दुरुस्त करार दिया है कि वाकया एक्चुअल था और जो वीडियो है वो दुरुस्त है। दिस इज द ब्रेकिंग न्यूज फॉर एवरीवन
کہ جو ہم آج سے 3 دن پہلے تک میں نے اسی لیے اس پر ویڈیو نہیں بنائی تھی کہ ڈی این اے والی رپورٹ منفی آئی ہے. تو بھائی ڈی این اے والی رپورٹ مثبت آ بھی کیسے سکتی تھی جب واقعی 1.5-2 سال پرانا ہے؟ تو کیسے آپ ٹریسز ڈھونڈیں گے کسی کی باڈی کے اندر؟ اس نے کہا کہ 1.5 سال پہلے تک میرے ساتھ ہوتا رہا, اس کے بعد بلیک میلنگ چلتی رہی ہے, واقعہ نہیں ہوا. تو یہ چیز جو ہے اب کلیئر ہو گئی ہے. آڈیوز تمام ان کی رپورٹ مثبت آئی ہے, صابر شاہ کے حق میں آئی ہے, مفتی عزیز الرحمان کے خلاف آئی ہے. ویڈیوز کی رپورٹ بھی مفتی عزیز الرحمان کے خلاف آئی ہے اور صابر شاہ کے حق میں آئی ہے. تو اب جو کیس کی تفتیش کا رخ ہے وہ بدل چکا ہے, اس میں اب مزید لوگوں کو بھی شامل کیا جا رہا ہے. اچھا, یہ تو یہاں تک کی بریکنگ نیوز تھی کہ یہ تمام چیزیں پازیٹیو آئی ہیں اور مفتی عزیز الرحمان صاحب کے خلاف شکنجہ مزید سخت ہو رہا ہے. اب ایک اور میں بڑی خبر آپ کو دے دیتا ہوں. کیس ایک بچے کے ساتھ نہیں ہوا ہے. بد فعلی کا جو یہ واقعہ ہے, یہ بد فعلی کی جو علت تھی, یہ تقریباً کوئی 27 سے 28 بچوں کے ساتھ ہوتا رہا ہے مدرسہ جامعہ منظور الاسلام کے اندر. ابھی تو صرف صابر شاہ فرنٹ پہ آیا ہے. میں اپنے ذرائع سے بات 100% تصدیق کے ساتھ آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان تمام بچوں کے بیانات قلم بند کر لیے گئے ہیں. انہوں نے مفتی عزیز الرحمان کے خلاف بتا دیا ہے کہ ہمارے ساتھ بد فعلی وہ کرتے رہے ہیں اور وہ اس چیز کے رسیاب تھے. تو یہ آنے والے دنوں کے اندر ایک بہت بڑے سکینڈل کی صورت میں کھل کر سامنے آئے گا. یہ اس طرح کا ایونٹ نہیں ہے کہ جس کو آپ کہیں گے کہ جی کسی نے ایک واقعہ کیا ہے یا اس پر ایک کیس ڈالا گیا ہے تو 70 کیسز اور بھی ڈال دیے جائیں گے. یہ باقاعدہ ایک چین ہے. اور مفتی عزیز الرحمان صاحب نے اس حد تک بھی مدرسہ جامعہ تو منظور الاسلام اور اس کے علاوہ جو وفاق المدارس ہے ان کے لوگوں کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی کہ اگر آپ لوگ مجھے اس ساری سچویشن سے باہر نہیں نکالتے تو میں وہ تمام نام جو ان واقعات میں دیگر مدرسوں میں ملوث ہیں میں ان کو بھی رگے دوں گا, جو نہیں بھی ہیں میں ان کو بھی رگے دوں گا. تو مدرسہ وفاق المدارس اور جامعہ منظور الاسلام کی جو انتظامیہ انہوں نے کہا کہ آپ جو کرنا چاہیں کر لیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, لیکن آپ غلط تھے تو ہم نے آپ کو ایکسپیل کر دیا تھا, آپ کا نوٹیفیکیشن بھی ہم نے جاری کر دیا تھا. تو یہ 2 نمبر پروپیگیشن نہیں ہونی چاہیے. تو اب 2 چیزیں ہیں جس کے اوپر سوال. پہلا سوال تو یہ کہ جس دن یہ ویڈیو آتی ہے اس کے 6 سے 8 گھنٹے کے اندر مفتی صاحب, کہنا نہیں چاہیے مسٹر عزیز الرحمان, اب تو میں نہیں کہوں گا, مسٹر عزیز الرحمان نے قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کر کہا کہ میں 40 سال سے درس و تدریس کر رہا ہوں اور مجھے چائے پلائی گئی اور یہ واقعہ تو نہیں ہوا, جھوٹ ہے. اس سے پہلے یہ کہتے ہیں کہ ویڈیو فیک ہے, اس سے مکر گئے. پھر جب پولیس نے گرفتار کیا تو موصوف نے کہا کہ جی مجھے تو دباؤ میں رکھا گیا اور مجھ سے اعترافی بیان لیا گیا. حالانکہ وہاں انہوں نے اعتراف کر لیا تھا. عدالت میں گئے تو مکر گئے کہ مجھے دباؤ میں رکھا گیا تھا, اعترافی بیان لے لیا گیا, تو واقعہ تو وہی نہیں ہے, جھوٹ ہے, یہ ویڈیو فیک ہے اور یہ اور وہ. اچھا جی, ڈی این اے ایسے ثابت نہیں ہوا تو بھنگڑے ڈالے جا رہے تھے. ان کے ارد گرد ان کے بچوں نے آلریڈی ضمانت کرا رکھی تھی تو کہ جی اب تو بلی چھوٹنے لگے ہیں بہت جلد. اور جب یہ فورنزک لیب کی رپورٹ آئی ہے تو پھر وہاں پر اب اس وقت سوگ کا سما ہے کہ یہ کیا ہو گیا. فورنزک لیب کی رپورٹ نے تصدیق کر دی ہے کہ مفتی عزیز الرحمان صاحب نے یہ فیل کیا تھا اور ویڈیوز اوریجنل ہیں. جب ویڈیوز اوریجنل ہیں اور معاملہ صابر شاہ کے حق میں جا رہا ہے اور مفتی عزیز الرحمان کے خلاف جا رہا ہے, تو اب وہ قرآن پاک کے اوپر ایک طرف پہلے ہاتھ رکھ کر قسم کھانا کہ میرے خلاف ایک سازش ہوئی ہے, اس کے بعد پولیس کے سامنے اعتراف کرنا کہ ہاں میں ملزم ہوں, میں غلط کرتا رہا ہوں, پھر دوبارہ یہ اقرار کرنا کہ جو کہوں گا سچ کے سوا کچھ نہیں کہوں گا عدالت کے سامنے, اور کہنا کہ پولیس نے مجھے دباؤ میں رکھا تھا اور یہ تو نہیں ہوا. اور اس کے بعد جب ڈی این اے رپورٹ آنا تو پھر بھنگڑے کہ بھئی ڈی این اے رپورٹ میں تو ثابت ہی نہیں ہوا. اب فورنزک آیا ہے تو اطلاع یہ ہے کہ دوبارہ سے کسی بھی طریقے سے ٹریگر کریں گے کہ جی میرے خلاف جو رپورٹ آئی ہے وہ غلط آئی ہے. تو اب اداروں نے اپنی تفتیش کا جو دائرہ ہے وہ وسیع کر دیا ہے, اور یہ صرف ایک مدرسے, یونیورسٹی, کالج, اسکول تک نہیں رکنا, اب یہ تفتیش بڑھے گی. چائلڈ مولسٹیشن یا چائلڈ ایبیوز جو جنسی ہراسگی ہے اس کے اوپر حکومت بڑی سنجیدہ ہے, چاہے وہ حکومت پنجاب ہو چاہے وفاق ہو. اور اس کے اوپر خود پرائم منسٹر آف پاکستان نے بڑا سیریس انیشیٹو لیا ہے, شیریں مزاری صاحبہ نے, اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ اس طرح کے واقعات جو ہوں گے اس میں فل فار اسپیڈی جسٹس کی طرف جایا جائے گا.